बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। नाज़रीन, मोहम्मद सादिक अपनी नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आज का हमारा मौजू है पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस काजी फाइज़ ईसा साहब, जो अपनी हठधर्मी और ड्रामेबाजी की वजह से इस वक्त खबरों का मौजू बने हुए हैं। मसला ये है कि ये जस्टिस, इनका सफ़र शुरू हुआ बलूचिस्तान से। बलूचिस्तान हाई कोर्ट के जज बने, उसके बाद चीफ जस्टिस बने बलूचिस्तान हाई कोर्ट, और उसके बाद ये सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए प्रमोशन होकर। इनके इस सफ़र में इनका साथ दिया साबिक चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी भेंगे बादशाह ने। उन्होंने इनका पूरा साथ दिया, ये यहाँ तक पहुँच गए। अब इफ्तिखार चौधरी साहब ने अपने दौर में नवाज शरीफ को 10 साल बाद एक नए केस में, जो उनके ऊपर चार्ज हो चुका था, जिसमें वो सज़ा याफ्ता थे, हवाई जहाज़ हाईजैकिंग जिसमें परवेज़ मुशर्रफ थे, उसके बाद कू हुआ, उनका तख्ता उल्टा गया, सब कुछ हुआ। उसके बाद 10 साल के बाद उस केस में जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब ने नवाज शरीफ को बरी कर दिया, उनको केस को ख़त्म कर दिया, नील एंड वाइट कर दिया, और उनको कहा कि आप साफ़ सुथरे हैं, पाक हैं, सादिक अमीन हैं, आप जाएं, इलेक्शन लड़ें और फिर मुल्क को लूटें, फिर मुल्क के ख़जाने पे डाका डालें। तो ये पाकिस्तान के अंदर जस्टिस के निज़ाम में ऐसे ऐसे आलिशान जज बैठे हैं। अब उन्हीं के कारिंदे हैं ये काजी फाइज़ ईसा साहब, उन्हीं के नक्शे कदम पे चल रहे हैं। सन 2023 तक इनके चीफ जस्टिस बनने के चांसेस हैं। उसके बाद ये वही करेंगे जो भेंगे बादशाह कर चुके थे कि 10 साल के बाद वो, या 5 साल के बाद वो कोई एप्लीकेशन डालेगा, एक नाम निहाद वकील, और उस एप्लीकेशन के ऊपर वो ये फैसला सुनाएंगे कि जनाब नवाज शरीफ साहब बहुत ही सादिक अमीन हैं, वो जो लंदन फ्लैट का केस था वो बिल्कुल नाजायज़ था, और मरियम नवाज़ जो हैं वो भी बिल्कुल सादिक अमीन और बहुत ही अच्छी खातून है, और उनके ऊपर जो चार्जेस थे उनको भी नील एंड वाइट कर देंगे, और इस तरीके से फिर इस ख़ानदान के लिए एक राह हमवार हो जाएगी। तो ये इनकी प्लानिंग है नवाज शरीफ की। शुरू से इस काम के लिए इन्होंने बड़ा वर्क किया, इनकी ये प्लानिंग रहती है हमेशा। ये दो तीन जस्टिस को अपने साथ मिला के रखते हैं। जैसे पहले इन्होंने जस्टिस रफ़ीक तारर को अपने साथ मिलाया था, उसके बाद इफ्तिखार चौधरी को मिलाया, उसके बाद ये थरमिनुल्लाह चीफ जस्टिस इस्लामाबाद, उनको अपने साथ मिलाया हुआ है। फिर लाहौर हाई कोर्ट में भी जस्टिस बाकर नजवी हैं, जिन्होंने नवाज शरीफ का केस एक ही दिन में सुनकर सुबह से शाम तक बैठे रहे, और एक पेपर जाता था रायविंड तक, जाती उम्रा, वहाँ से वो वापस आता था कि नहीं इसमें ये तरमीम करो, ये तरमीम करो, और वो जस्टिस जो है ना बैठे हुए थे, वो तरमीमें कर करके फिर दोबारा ड्राफ्ट तैयार होकर जा रहा था नवाज शरीफ के बाद। और फिर उसके बाद बलाखिर तमाम शाम तक नवाज शरीफ ने उस पर साइन किए, और वो उनकी बेल मंजूर हुई, और वो एक कन्विक्टेड मुजरिम, जिसको पाकिस्तान की तारीख के अंदर पहली मर्तबा ज़मानत पर रिहा किया गया, और वो लंदन चला गया। अजीम शान चीफ जस्टिस के होते हुए कारनामा सर अंजाम दिया गया। सईद, वो जो आसिफ सईद खोसा, वो सब चीफ जस्टिस थे। तो ये नवाज शरीफ चीफ जस्टिस को और जस्टिसों को पाल के रखती है, ब्रीफ केस दे के रखती है, सबके हिस्से उनके घरों पे पहुंच जाते हैं। ये पाकिस्तान की सियासत में एक तवातिल और तसलसल है, जिसको जो समझदार लोग हैं उनको पता होता है कि क्या हो रहा है। अब आने वाले वक्त के लिए उन्होंने जस्टिस काजी फाइज़ ईसा साहब को बिल्कुल तैयार करके रखा हुआ है आने वाले वक्त के लिए। इसलिए नवाज शरीफ के बेटों ने इनको लंदन में 2 अपार्टमेंट तोहफे में दिए, 2 बिल्डिंगें तोहफे में दी, और जो हुकूमत पाकिस्तान से पूछ रही है काजी साहब से कि काजी साहब ये बताएं ये बिल्डिंग आपने कैसे ली।
وہاں پر وہ قاضی صاحب ٹامر ٹول کر رہے ہیں، ان کو پاس جواب نہیں ہے، ان کو ادھر کی بھانک رہے ہیں، کبھی اس پہ الزام لگا رہے ہیں، کبھی اس پہ الزام لگا رہے ہیں۔ عیسیٰ صاحب نے ایک بندر تماشا لگا رکھا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اور سارے جج مجبور ہیں ان کا یہ بندر تماشا دیکھنے کے لیے۔ کسی میں اتنی اخلاقی جرت نہیں کہ ان سے کہے کہ قاضی صاحب اینف از اینف، آپ پہ الزام لگ گیا ہے، جائیدادیں ہیں جو آپ کی بیوی اور بیٹوں کے نام پر ہیں، آپ کے بچوں کے نام پر ہیں، منی ٹریل دیں یا استعفیٰ دیں، گھر جائیں۔ نہیں، بندر تماشا چل رہا ہے اور سب چپ چاپ کر کے بیٹھے دم بخود ہوئے ہوئے۔ گورنمنٹ پاکستان پریشان ہے، ریاست پاکستان پریشان ہے کہ جب جسٹس سسٹم میں ایسے ایسے جج آ جائیں گے جنہوں نے اپنے آپ کو خود بکاؤ مال بنا رکھا ہے، اور انصاف کا ترازو جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے قائم کیا گیا ہے اس کو بیچ رہے ہیں، اس کو چند ارب روپوں کے لیے، چند جائیدادوں کے اوپر ان کو بیچ رہے ہیں، ان کی خرید و فروخت کر رہے ہیں، تو پھر قوم کا مستقبل کیا ہوگا؟ کیا ہوگا پاکستان کا مستقبل؟ تو بڑا افسوس ہوتا ہے ایسے ججوں کے اوپر، ایسے ججوں پہ بڑا افسوس ہوتا ہے کہ جو جن میں شرم و حیا نہیں ہے کہ انصاف کے ترازو کی رکھوالی کے حلف اٹھایا انہوں نے خدا کو حاضر ناظر جان کر، اور اس کے ساتھ اتنا بڑا کھلواڑ کر رہے ہیں وہ، انبلیویبل۔ میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے گزارش کروں گا کہ خدا کے لیے ایک ضمیر کی آواز سنیں، رات کو سوچیں، سمجھیں۔ آپ کے پاس ڈیفینڈ نہیں ہے، آپ کے پاس منی ٹریل نہیں ہے۔ یہ فلیٹ آپ کو نواز شریف کے بیٹوں نے، اور یہ اپارٹمنٹ بلڈنگیں نواز شریف کے بیٹوں نے آپ کو تحفے میں دی ہیں، اور یہ کہا ہے کہ آپ کو ہمارے ساتھ یہ ڈیل کرنی ہے سن 2023 میں۔ تو آپ کے پاس کوئی ڈیفینڈ نہیں ہے، نہ آپ کے پاس منی ٹریل ہے۔ آپ ریزائن دیں، گھر جائیں۔ قوم کو کس مصیبت میں ڈالا ہوا ہے آپ نے؟ پلیز ہوش کے ناخن لیں، جسٹس کو اتنا بدنام نہ کریں کہ لوگ جو ہے نا سوچیں کہ کیا جسٹس ملے گا اس سپریم کورٹ کے اندر، جس کے اندر اتنے سیل اور بکاؤ مال بیٹھا ہوا ہے۔ افتخار چودھری بکاؤ مال تھا، اس کے بعد آپ بن رہے ہیں، اطہر من اللہ ہے، باقر نجوی ہے، کس کس کا نام لیں؟ سندھ کورٹ تو بھری ہوئی بکاؤ مالوں سے۔ تو پلیز پلیز قاضی فائز عیسیٰ صاحب غیرت کا مظاہرہ کریں، اور آپ نے اپنی قیمت لگا دی۔ آپ کو 2 بلڈنگیں لندن میں دے دی گئی ہیں تحفے میں، لیکن آپ اس کو منی ٹریل نہیں دکھا سکتے، نہ آپ کے پاس ہے۔ آپ ریزائن دیں، گھر جائیں۔ ایک ذاتی طور کے اوپر جو ہے نا ایک خودداری بھی ایک اہمیت رکھتی ہے، انسانیت، خودداری، ضمیر، اور آپ نے مرنے کے بعد اللہ کو جواب دینا ہے۔ اللہ کا قائم کیا ہوا انصاف کا ترازو، اس کی آپ خرید و فروخت نہ کریں پلیز۔ اللہ حافظ۔